This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Nazreen program live wire and focus mein main hoon aapka mezban Dr. Athar Ahmed. कारोबार के जहाँ मुख्तलिफ सेक्टर्स पर हम गुफ्तगू करते हैं वहाँ पर एक चीज़ और भी है कि जहाँ मुख्तलिफ सेक्टर्स का कारोबार करते हैं वहाँ मुख्तलिफ मुल्कों से भी काम करते हैं, मुख्तलिफ मुल्कों से हम तजारत करते हैं, चाहे हमारी बरामदात वहाँ पर हों, चाहे उनका फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ रहा हो, चाहे हम उनसे कोई चीज़ इम्पोर्ट करते हों। ये इकनॉमिक रिलेशन जब किसी कंट्री के साथ एक मुल्क इस्तवार करता है तो उस मुल्क में बहुत सारे ऐसे, जिसे हम एक एजुकेशन की लैंग्वेज में कहते हैं एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, तो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट फैक्टर्स बहुत सारे होते हैं कि जो आपके बस में नहीं होते, आपके बस से बाहर होते हैं, लेकिन इसके मुतासर आप ज़रूर होते हैं, चाहे पॉजिटिव इम्पेक्ट आप पर पड़े चाहे नेगेटिव इम्पेक्ट आप पर पड़े। तो ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में एक इम्पेक्ट ज़रूर ये भी शामिल किया जाता है कि पॉलिटिकल फैक्टर्स। देखिए, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट तो बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं कि मौसमी हालात से भी मार्केटिंग में फ़र्क पड़ जाता है और कवानीन से भी पड़ जाता है, तो एक पॉलिटिकल इम्पैक्ट होता है। तो पॉलिटिकल इम्पैक्ट से तिजारत में क्या असर पड़ता है, तिजारत अलग चीज़ है, सियासत अलग चीज़ है, लेकिन जब मुख्तलिफ मुल्कों की पॉलिसीज़ में तब्दीली आती है तो इससे यकीनन आपके कारोबार में भी तब्दीली आती है या आने की उम्मीद होती है, या एक फेयर लोगों के जहन में बैठ जाता है कि अब क्या होगा अगर ऐसे हो गया तो। तो इसी तरह के हालात से पाकिस्तान की कारोबारी बिरादरी भी दो चार है आजकल, कि अब ये इस सोच में पड़ गए हैं कि अमेरिका में हुकूमत की तब्दीली के बाद पाकिस्तान के तजारती ताल्लुकात अमेरिका के साथ कैसे रहेंगे, अच्छे होंगे, बुरे होंगे, या कुछ नहीं होगा, या क्या तब्दीली होगी। तो ये सियासी हालात की वजह से तजारती हालात में तब्दीली और इनके मुमकिनात और आगे हम क्या देख रहे हैं, तो इस पर गुफ्तगू आज हमारा मौजू रहेगा। और आज पर इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे पास जो माहिर तशरीफ़ फरमा है, आपसे तारुफ करा दें, हमारे दरमियान आज मौजूद हैं जनाब रशीदुद्दीन राशिद साहब। रशीदुद्दीन राशिद साहब फॉर्मर सीनियर वाइस प्रेसिडेंट कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, हमारे प्रोग्राम में नाज़रीन देखते रहे हैं। रशीदुद्दीन राशिद साहब एक मारूफ तजिया निगार भी हैं तजारती, तो आज हम इस मौजू पर गुफ्तगू करते हैं रशीद साहब से। तो रही साहब, सबसे पहले तो आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया, आपने अपनी मसरूफियत में से टाइम निकाला और आप तशरीफ़ लाए। जैसे मैंने अभी अपने तारुफी कलमात में कहा है कि किसी भी मुल्क के कारोबार में आपकी मेहनत, आपके काम, आपकी हुनरमंदी, तो ज़ाहिर है इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। ये तो सब आपके हैं, आपके अख्तियार में है, लेकिन एक चीज़ जो आपके अख्तियार में नहीं है, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, उसमें पॉलिटिकल फैक्टर। तो ये एक, जिस तरह हम कुछ अरसे पहले बात कर रहे थे कि बरतानिया का यूरोपियन यूनियन से अखराज, इसमें पाकिस्तान की तजारत पे क्या असर पड़ेगा, अब हम बात कर रहे हैं कि अमेरिका में जो इलेक्शंस के बाद लोग तो आखिरी मोमेंट तक ये समझ रहे थे कि क्लिंटन आ गई, लेकिन ऐसे नहीं हुआ, डोनाल्ड ट्रंप आ गए। अब वो क्या वजूहत थी, क्या इंटरनल वजूहत थी, हम सियासत पे गुफ्तगू नहीं कर रहे। हमारा तो मौजू ये है कि कुछ बू ये आ रही है, कुछ हवा ये आ रही है कि पॉलिसी कुछ सख्त होगी, पाकिस्तान के फेवर में नहीं होगी। तो अब आप पहले तो ये बताइए कि इस सियासी पस मंज़र में आप क्या कारोबार का क्या फ्यूचर देखते हैं पाकिस्तान का अमेरिका के साथ। डॉक्टर साहब, आज आपने जो मौजू का इंतखाब किया है यकीनन एक बड़ा तहकीकी और बहुत ही मतलब बुनियादी मौजू है कि तजारत जिन पैरामीटर्स से असरानंदाज होती है उसमें सियासत का क्या रोल है जी। ये हमारे यहाँ बहुत कम लोग समझ पाते हैं कि सियासत का शायद तिजारत से ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन सियासत का ही तिजारत से ताल्लुक़ है और तिजारत का ताल्लुक़ ही सियासत से है। किसी भी मुल्क में, किसी भी इलाके में, किसी भी खित्ते में अगर कोई तब्दीली आती है तो वो तब्दीली बुनियादी तौर पर माशी मसाइल की वजह से आती है, और माशी मसाइल ही होते हैं कि जिसके लिए आके पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, तब्दीलियाँ आती हैं और सियासत का रुख मुतय्यन किया जाता है। और अगर सियासतों का रुख माशी पॉलिसियों के मुखालिफ होता है तो वो सियासतें फिर ख़त्म हो जाया करती हैं,
دنیا کی بڑی بڑی جنگیں لڑی گئیں، بڑے بڑے اسلحہ کے کارخانے لگائے گئے، بڑی مضبوط سڑکیں بنائی گئیں، بڑی مضبوط بے تحاشا فوج اکٹھی کی گئی، لیکن ان ممالک کی شکست کی وجہ ان کی معاشی بدحالی بنی، جو کہ الٹیمیٹلی کسی بھی حکومت کی پالیسی کی ناکامی کا باعث ہوتا ہے۔ لہٰذا ہم کبھی بھی معیشت کو اور آپ اکانومی کو کبھی بھی ہم الگ نہیں کر سکتے سیاست سے۔ اب دوسری آپ نے بڑی ایک اہم بات کی کہ ایکسٹرنل فیکٹرز بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ جیسے کہ آپ ایک فصل کو کاشت کرتے ہیں تو اس کو بہترین آپ کھاد مہیا کرتے ہیں، دنیا کا بہترین سیڈ لگاتے ہیں، سوائل کی پریپریشن کرتے ہیں، بٹ انفارچونیٹلی جو بھی ویدر کے افیکٹس آتے ہیں وہ کبھی اس کے لیے پازیٹیو ہوتے ہیں، فارچونیٹ ہوتے ہیں کبھی۔ اب جو اس وقت اس دنیا میں تین صورتحال سیاسی حوالوں سے تبدیل ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں، ہم دنیا اس وقت جو ہے وہ کولڈ وار سے نکل آئی ہے، لیکن پوسٹ کولڈ وار ایک شروع ہو چکی ہے جو کہ ایک مزید جو ہے وہ ٹینشن کا باعث بن رہی ہے، وہ ہے کہ رشیا اور امریکہ کا ریلیشن شپ، دوسرا چائنا کی ابھرتی ہوئی معیشت، بالکل بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے عالمی تجارت میں، اس وقت بڑا ایکسٹرنل فیکٹر ہے، اور تیسرا امریکہ کا موجودہ الیکشن۔ میں امریکہ کے موجودہ الیکشن کو ایک ان دو سینیریو سے کمتر سمجھ رہا ہوں، اس لیے کہ جو دورس اثرات ہوں گے وہ تو ایک چائنا کی ابھرتی ہوئی معیشت کے زیادہ دورس اثرات ہوں گے پوری دنیا پر، دوسرا رشیا اور رشیا کے ساتھ جو اسٹیٹس ہیں جو آج بھی رشیا کی ماتحت ہیں کافی حد تک، سینٹرل ایشین اسٹیٹس، وہ بھی یقیناً وہاں بھی ایک معاشی ترقی آ رہی ہے، وہ بھی ایک ریسورسفل ریجن ہے، ان کے ریسورسز کو الٹیمیٹلی ڈیولپ ہونا ہے، تو وہ امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی کے مقابلے میں بہت بڑی چیز ہیں، بہت بڑی چینجز ہیں جو اس دنیا میں آ رہی ہیں۔ ایک اور طرف میں آپ کو لے جا رہا ہوں، وہ میں لے جا رہا ہوں مشرق وسطیٰ کی طرف۔ مشرق وسطیٰ میں آپ دیکھیے کہ کچھ مشرق وسطیٰ کی جو حکومتیں ہیں وہ تباہ ہو رہی ہیں، ہو چکی ہیں، لبنان، شام، مصر۔ دوسری طرف اردن اپنے ریلیشنز جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ بڑھا استوار کر رہا ہے، اور کچھ سافٹ کارنرز ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے بھی اسرائیل کی طرف ہو رہے ہیں، تو وہاں بھی ایک چینج مجھے آتی بھی نظر آ رہی ہے، اور جس طرح سعودی عرب اگین از اے ریسورسفل کنٹری آف دیٹ ریجن، وہ اپنی معاشی پالیسیوں کو آزاد کر رہا ہے، انویسٹمنٹ کے لیے اپرچونیٹیز دے رہا ہے، تو اس وقت یہ جو گلوبل سیناریوز ہیں وہ چینج ہونے کے لیے جا رہے ہیں۔ اگر ہم ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کریں، دیکھیے ڈونلڈ ٹرمپ کی بات یہ ہے کہ میں تو صرف یہ سمجھتا ہوں کہ وہ صرف بیانات کی حد تک کچھ کر سکتے ہیں، امریکہ کے صدر کے پاس اتنے اختیارات نہیں ہیں کہ وہ اپنے پرائیویٹ بزنس انٹرپرینیورس کو کسی ملک میں انویسٹمنٹ کرنے سے روک سکیں، اور امریکہ کی بزنس کمیونٹی اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ اپنے اون پہ ڈیسیجنس لے سکتی ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے گلوبل ہاؤسز جو ہیں وہ امریکہ کے انویسٹرز کے پاس ہیں، پوری دنیا میں انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے۔ ہمارا یہ سوچنا کہ امریکہ پاکستان کے اکنامک ریلیشنز پر کوئی پابندی لگا پائے گا، قطعی نہیں لگا پائے گا، اس لیے کہ ان کے اپنے بزنس انٹرپرینیورز کے اپنے ذاتی مفادات ہیں، ان کی انویسٹمنٹس ہیں دنیا میں، انہوں نے آئل اینڈ گیس سیکٹر میں پاکستان میں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، وہ یہاں سے پیسہ نہیں نکال سکتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ امریکہ کے صدر کی یہ پالیسی اس وقت دوسرے ممالک کے لیے زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے، وہ اس طرح سے کہ جو اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو پاکستان کا جو طبقہ جو کہ امریکہ میں موجود ہے، جس نے وہاں انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، پاکستان کی جو ایکسپیکٹس وہاں پر گئے ہیں، جو گرین کارڈ ہولڈر ہیں، جو نیشنلٹی ہولڈرز ہیں، جو پاسپورٹ ہولڈرز ہیں، انہوں نے وہاں ریئل اسٹیٹ میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، گو کہ ان کو وہاں وہ ریٹرن نہیں مل رہا جو اور جگہ مل رہا ہے، لیکن اب وہ سوچ رہے ہیں دوبارہ کہ وہ اب کچھ ایگز اس باسکٹ سے نکال کے کہیں باہر رکھیں۔ اب انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ نیور پٹ آل ایگز ان ون باسکٹ، تو یہ صرف ایک یہ فریز ان کے لیے کافی ہے، اور یہ ڈیزاسٹرس ہے اس وقت امریکہ کے لیے۔ جی سر، یہی وجہ ہے غالباً کہ وارن بفٹس کی یہ جو سینگ ہے یہ آج کل بڑی دوبارہ سوشل میڈیا پر۔ ایگزیکٹلی، میں آپ کو بتاؤں اس وقت، اور صرف پاکستان ہی نہیں سوچ رہے،
ये हर देखिए अमेरिका में हर शख्स एक्सपैट है, हर शख्स बाहर से आया, एवरी वन इज इमिग्रेंट। और अगर आप हर एक की इमिग्रेशन की हिस्ट्री निकालें तो कहीं ना कहीं से उसका कोई ना कोई शख्स किसी जनरेशन में इलीगल इमिग्रेंट था, उसने अपने आप को लीगलाइज किया है। तो आज जब उसकी तीसरी जनरेशन ये को ये बात बावर करा जा रही है, नो यू आर द रेस ऑफ इलीगल इमिग्रेंट्स, तो आज वो तीसरी जनरेशन जो कि वहाँ पैदा हुई थी वो कोशिश करेगी कि वो अब अपने कुछ वसाइल को अमेरिका से बाहर करें। और आप देखिएगा ये असर आएगा, और आप आने वाले कुछ अरसे में अमेरिका से कुछ इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो बाहर के ममालिक में जाएंगी, लोग अपने रिजर्व बाहर निकालेंगे। जिस तरह 9/11 के बाद अमेरिका ने जब अरब कंट्रीज़ की और बहुत सारे ममालिक की बहुत सारी कंपनीज़ के एसेट्स को फ्रीज़ किया था, तो उस वक्त पाकिस्तान में बहुत सी इन्वेस्टमेंट जो है वो अरब वर्ल्ड से आई थी, और उन्होंने यूरोप में भी इन्वेस्टमेंट की, उन्होंने पैसे को अपने फैला दिया मुख्तलिफ नामों से। तो पैसा अपना रास्ता खुद बनाता है। देखिए अमेरिका के पास पैसा है, अमेरिका के रहने वालों के पास पैसा है, अगर आप वहाँ पर ज़मीन तंग करेंगे, अगर आप वहाँ से उनसे उसकी गुफ्तगू करेंगे तो पैसा अपना रास्ता खुद निकाल लिया करता है। तो मैं ये समझता हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप की ये पॉलिसीज़ जो हैं इसी बहुत नुकसानदेह हैं अमेरिका के लिए लॉन्ग टर्म में, और इसीलिए आप देख रहे हैं इस वक्त सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस अगर अमेरिका में हो रही है तो उसमें जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो मल्टी मिलियन गूगल है आपके और दूसरी तीसरी कंपनीज हैं, वॉलमार्ट है, ये कंपनीज शदीद रेजिस्ट कर रही हैं। इसलिए कि क्या पंप लगा, वॉलमार्ट जो है इस वक्त थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज से उठा रहा है कपड़ा। अगर वॉलमार्ट पर आप पाबंदी लगाएंगे कि पाकिस्तान से फैब्रिक ना उठाए, ये मुमकिन नहीं है। इसलिए कि हम बहुत कॉम्पिटिटिव मार्केट हैं उनके लिए, हम उनके लिए बहुत अट्रैक्टिव मार्केट हैं उनके लिए, हम उनको बेसिक मटीरियल प्रोवाइड कर रहे हैं। और जिस तरह दूसरी तरफ आप आ जाइए इंटेलेक्चुअल्स की बात कर लीजिए, पूरी अमेरिका की इंटेलेक्चुअल जितनी भी पॉपुलेशन है वो सारी की सारी हमारी ही कंट्रीज से गई हुई है। और देखिए मैं फिर दोबारा आपसे बात कह रहा हूँ कि ये गो के पाबंदी बहुत मुख्तसर वक्त के लिए बहुत मुख्तसर ममालिक के लिए लगाई गई है, लेकिन इसका जो इम्पैक्ट है वो हर एक महसूस करेगा, हर थर्ड वर्ल्ड कंट्री महसूस करेगी। साथ पाबंदी लगाई है लेकिन उसमें पाकिस्तान का नाम नहीं है, लेकिन फिर भी डॉक्टर्स, अब बताइए वो डॉक्टर जो कि अमेरिका में एक जनरेशन पैदा कर चुका है, अगर वो अमेरिका से बाहर था और वो किसी कॉन्फ्रेंस में ही शिरकत करने के लिए गया था, जो कॉन्फ्रेंस के फवायद अल्टीमेटली अमेरिका के हॉस्पिटल्स ने हासिल करने थे, अगर आप उसको जहाज़ में बैठने के बाद उतार लेंगे तो पूरी डॉक्टर्स कम्युनिटी क्या समझेगी अमेरिका की। तो मैं ही समझता हूँ कि ये एक एक बच्चे की जिद है और कुछ नहीं, मैं नहीं समझता कि ये पॉलिसी एक तो अमेरिका के लिए सस्टेन कर पाएगी। अब हम अगर इससे आगे बढ़ते हैं तो ये कुछ आदाद शुमार मेरे पास हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स जो है पाकिस्तान का बड़ा एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन का एक बहुत बड़ी डेस्टिनेशन है पाकिस्तान के लिए, और वो टोटल एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की वहाँ पे $3.7 बिलियन की थी जो पिछले माली साल गुजरा है। यानी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन में बैलेंस ऑफ पेमेंट हमारे फेवर में है, राइट? बैलेंस ऑफ पेमेंट हमारे फेवर में है, सबसे बड़ा एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन यूनाइटेड स्टेट्स है जो पिछले माली साल में $3.7 बिलियन पर था। लेकिन टोटल अगर हम देखें उनकी टोटल इंपोर्ट में और उनकी टोटल कंजम्पशन में, ये जो $3.7 बिलियन की हमारी एक्सपोर्ट वहाँ पर है उनकी टोटल एक्सपोर्ट में ये बहुत माइनर सा परसेंटेज है। यानी हम समझते हैं कि सबसे बड़ी डेस्टिनेशन तो है लेकिन उनकी रिक्वायरमेंट का ये आधे से भी आधा नहीं है। तो क्यों हम अपनी एक्सपोर्ट को वहाँ बढ़ा सके कि अपना मार्केट शेयर क्यों नहीं ले सके वहाँ पर ज़्यादा, जबकि बैलेंस ऑफ पेमेंट स्टिल हमारे फेवर में है। डॉक्टर साहब, बैलेंस ऑफ पेमेंट तो यकीनन हमारे हक में, इसलिए कि अमेरिका से हमारी इंपोर्ट्स बहुत कम है, एक्सपोर्ट्स हमारी ज़्यादा है। बेसिकली बात यह कि अमेरिका से अगर हम एक्सपोर्ट सेक्टर को देखें तो हमारा इस वक्त टेक्सटाइल सेक्टर से सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट है अमेरिका जी, और हम उसके गारमेंट और टेक्सटाइल के डिफरेंट कैटेगरीज में एक्सपोर्ट कर रहे हैं, डिफरेंट है, बेड लिनन कर रहे हैं आप, गारमेंट्स कर रहे हैं आप, स्पोर्ट्स वेयर कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़, लेकिन वो तमाम मेजॉरिटी 95% ऑफ चांस जो चंक जो है वो टेक्सटाइल का है, और उसके बाद जो माइनर पोर्शन पे हमारी कटलरी आ जाती है और हमारी स्पोर्ट्स की चीज़ें आ जाती हैं, इसके अलावा कुछ नहीं जी, बिल्कुल। तो असल बात यह है कि हमने अमेरिका की, और एक और चीज़ भी है उसमें, हम अगर टेक्सटाइल में जाते हैं तो फैब्रिक भी उसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट, जो अनस्टिच्ड फैब्रिक है और उसके बाद और चीज़ें, तो हमने अमेरिका की मास मार्केट के लिए कॉम्पिटिटिव चीज़ें जो हैं वो हमने बनाई नहीं हैं अभी। और ये हमारे साथ भी हल में कि हमने इस वक्त सिवाय टेक्सटाइल के ज़्यादा हमारी एक्सपोर्ट है नहीं। अमेरिका में हलाल फूड की बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत बड़ी डिमांड है,
उस पे हमारे यहाँ अभी तक इतना काम नहीं हुआ। अभी यहाँ से हमारे यहाँ से जो है वो ब्रेड, पराठे और समोसे और ये किस्म के जो प्री कुक रेडी टू कुक फूड जो है वो बहुत कम जा रहे हैं। और उसमें एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो है हमारी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, क्योंकि अमेरिका से हमें फ्रेट कॉस्ट बहुत पड़ती है जा। और अगर हम रेडी टू कुक फूड पर या हलाल फूड पर जब भी हम जाते हैं तो हमारी रीफर कंटेनर्स की कॉस्ट बहुत आ जाती है। ये सेक्टर्स जो हैं, अगर हम अपने फूड प्रोडक्ट्स की बात करें हलाल फूड की, उसमें अगर हमें रिसर्च की जाए और उसमें हमें फ्रेट पर कोई सोल्यूशन निकाला जाए, कोई सोल्यूशन निकाला जाए, तो हम कॉम्पिटिटिव हो सकते हैं। इसलिए कि इस वक्त हलाल फूड वहाँ पर जो आ रहा है वो ज़्यादातर यूरोप से आ रहा है, टर्की से आ रहा है, जो कि नस्बतन एक सस्ती डेस्टिनेशन है उनके लिए। तो अमेरिका के साथ एक्सपोर्ट में एक फ्रेट का बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। हम हाई वैल्यू प्रोडक्ट को ही अमेरिका भेज सकते हैं, हम लो वैल्यू प्रोडक्ट को नहीं भेज सकते। हमारा चावल वहाँ पहुँचने तक बहुत महंगा हो जाता है, लिहाजा वहाँ पर अगेन यूरोप का चावल ज़्यादा इस्तेमाल होता है, स्पेन से आता है। तो ये जो फ्रेट का फैक्टर है ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। हमारे ऑरेंजेस की वहाँ बहुत बड़ी मार्केट है, हमारे मैंगोज़ की बहुत बड़ी मार्केट है, लेकिन अगेन फ्रेट का फैक्टर है। बाय एयर जो है वो चीज़ें बाय एयर तो बहुत महंगा पड़ता है, महंगी पड़ती हैं। तो बुनियादी तौर पर मैं ये समझता हूँ कि फ्रेट का इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। प्रोडक्ट्स हैं जो वहाँ जा सकती हैं और उसमें हम कोई इनडायरेक्ट वे भी सोल्यूशन निकाल सकते हैं कि हम अपनी प्रोडक्ट्स को जो है वो यूरोप से एक्सपोर्ट करें, समहाउ गल्फ़ से एक्सपोर्ट करें, क्योंकि जो फ्रेट कराची से डायरेक्ट अमेरिका का है वो नस्बतन ज़्यादा है, आपके दुबई से ज़्यादा नहीं है। तो हम उसका कोई वे आउट निकालें, इसमें एक काम करने की जरूरत। लेकिन मैं बताऊं, देखिए अमेरिका इज़ नॉट द डेस्टिनेशन। मैं समझता हूं हमने एक मुश्किल डेस्टिनेशन पे काम करने से बेहतर है कि हम आसान डेस्टिनेशंस पे काम करें। हमारे पास सेंट्रल एशिया है, हमारे पास जो है अब सेंट्रल आसियान कंट्रीज हैं, हमें चाहिए अफ्रीकन कंट्रीज हैं साथ, तो ये हमारे लिए ज़्यादा फीजिबल है। हमारे यहाँ हाई टेक अगर हम कोई चीज़ बनाते हैं वो अमेरिका में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक रिसर्च करनी चाहिए कि हमारे यहाँ हाई वैल्यू आइटम्स कौन से हैं जिसको हम काम करके अमेरिका में एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं। सर, पाकिस्तान में वैसे भी अगर देखा जाए तो ये नॉन ट्रेडिशनल डेस्टिनेशंस पर इतना ज़्यादा काम नहीं हुआ हमारे पास। तो ये मैं बारह में अपने प्रोग्राम में बड़े एक बिजनेस कम्युनिटी के लीडर के अल्फाज हैं, मैं दोहराता हूँ कि 80% ऑफ द ट्रेड इज़ कैरिड आउट विद ओनली 20% कंट्रीज एंड 20% ऑफ द ट्रेड ऑफ पाकिस्तान इज कैरिड आउट विद 80% ऑफ द कंट्रीज। तो ये कितना ये रिवर्स है कि हमने कोई नॉन ट्रेडिशनल मार्केट तलाश करने की कोशिश ही नहीं की। हमारे नज़दीक फर्स्ट एंड लास्ट डेस्टिनेशन अमेरिका है, तो ऐसे क्यों है? देखिए, इस तरफ काम बेशक बिजनेस कम्युनिटी तो अपने तौर पर कर रही है, और लेकिन ओवरऑल आप देखें, इसकी एक वजह हमारी पूरी बिजनेस की और इंडस्ट्री की एक इन्वायरमेंट है कि हम जमूद का शिकार हैं। हम अपनी प्रोडक्ट डेवलप नहीं कर पाते, इसलिए कि हमारी प्रोडक्शन चेन में जो हमें चीज़ें दरकार होती हैं उसमें हम खुद जो है सेल्फ रिलायंस पर नहीं होते। हमें सेक्टर्स अगर आइडेंटिफाई करें, सबसे ज़्यादा हमें एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को वैल्यू एडिशन करनी चाहिए जी, जो बिल्कुल भी नहीं है एग्रीकल्चर सेक्टर में, तो बिल्कुल भी नहीं है। जो बिल्कुल ही, देखिए आपकी जो ये कॉटन है ये भी एक एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है बिल्कुल, लेकिन ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो है तकरीबन कोई 300-500% वैल्यू एड होकर के एक्सपोर्ट होती है। तो हमारे यहाँ इसको केन शुगर मौजूद है लेकिन उसकी वैल्यू एडिशन नहीं है। तो इसकी तरफ काम करने की ज़रूरत है। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि अगर हम रीजनल मार्केट में जाते हैं, मसलन हम गल्फ़ की मार्केट को स्टडी करते हैं और अगर फार ईस्ट की मार्केट को देखते हैं, तो हमारा वहाँ पे एक कॉम्पिटिटर है इंडिया जी, जो अगेन एक बहुत बड़ा एक एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर है बिल्कुल, और चाइना भी हमारा कॉम्पिटिटर है वहाँ जो भी एक बहुत बड़ा एग्रीकल्चर प्रोड्यूसर है। तो हमें अपनी स्पेस बनाने के लिए हमें अपनी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है उसको कम करना पड़ेगा, और हमें अपनी बिजनेस को हमें अपनी इंडस्ट्री को मॉडर्नाइज करना पड़ेगा। इस वक्त पाकिस्तान में हम देख रहे हैं कि बहुत सारी एक गेम चेंजर्स होते हुए नज़र आ रहे हैं, बहुत सारी चेंजेस नज़र आ रही हैं। सबसे पहले तो हमारी ह्यूमन रिसोर्स जो है ना वो ट्रेंड नहीं है। मैं ह्यूमन रिसोर्स कहूँगा उस काश्तकार को जो कि सुबह निकलता है सूरज तुलू होने के साथ अपनी फसल काश्त करने के लिए, वो ट्रेंड नहीं है।
اس کو نہیں پتا کہ فصل کو کیسے ایگریکلچرل میکینزم تو ہے ہی نہیں. اس کے بعد جب ہم اس کی کلٹیویشن پر آتے ہیں, اس کے بعد اس کی ہارویسٹنگ پر آتے ہیں, اس کی پروسیسنگ پر آتے ہیں, اس کی ٹرانسپورٹیشن پر آتے ہیں, تو ہمارے اگر ٹریننگ اس سطح سے نہیں ہوگی, ہمارے گاؤں اگر شہروں میں کنورٹ نہیں ہوں گے, تو ہم کبھی بھی اپنی ویلیو ایڈیشن اپنی کسی بھی ایگریکلچر پروڈیوس کی نہیں کر پائیں گے. ہمارے یہاں دوسری طرف ہمارے یہاں غلہ بانی ہے, یعنی کہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ لائف اسٹاک فارمنگ کہتے ہیں. دیکھیے لائف اسٹاک پر ہمارے یہاں کوئی توجہ نہیں. بلوچستان میں لائف اسٹاک بہت ترقی کر سکتا ہے. بلوچستان دیکھیے آسٹریلیا میں کیا ہے, آسٹریلیا میں بہت بڑی بڑی گرین فیلڈز ہیں, وہاں لائف اسٹاک ہے جس سے آسٹریلیا دنیا میں ڈیری ایکسپورٹ کر رہا ہے اور میٹ ایکسپورٹ کر رہا ہے. ہمارے یہاں بلوچستان کے جو لوگ ہیں ان کو لائف اسٹاک میں ٹریننگ کی ضرورت ہے, ان کو اچھے جانور دینے کی ضرورت ہے, اچھی بریڈز پہنچانے کی ضرورت ہے. تو ان چیزوں پر ہمیں کام کیا جائے. اور اس وقت ہمارے یہاں جو بھی غیر ملکی سرمایہ آ رہا ہے جو ہم سی پیک کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں, تو ہمیں چاہیے ہے کہ ہم انفراسٹرکچر پہ تو خرچ کریں, لیکن ایک لانگ ٹرم ہم اپنے سیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو ڈیولپ کریں. ڈیری سیکٹر, لائف اسٹاک سیکٹر, پولٹری سیکٹر اینڈ دی فشری سیکٹر وچ از بوتھ دا فریش واٹر اینڈ دا سی واٹر فشریز. اس سیکٹرز پہ بھی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. اچھا سر ٹھیک ہے, سیکٹرز پہ انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک آف یو ایس, تو جون 2016 میں بھی ایک نیو یارک میں کانفرنس ہوئی تھی, پاکستان کی بزنس اپارچونیٹیز کانفرنس. بڑے کاروباری لوگ گئے تھے یہاں سے. تو سر دوروں پر جانے میں تو بڑے پیش پیش ہیں سارے, اور خاص طور پر اس ڈیسٹینیشن پر جانے میں تو بڑے پیش پیش ہیں. اور آنے کے بعد سب نے بڑی تعریف کی تھی کہ دس کانفرنس ول ییلڈ بیسٹ پاسبل ریزلٹس فار پاکستان. اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ایکسپورٹ بڑھ جائیں گی اس ڈیسٹینیشن میں. بہت اچھی بات ہے, بہت خوش آئند بات ہے. کیا ہوا اس کو؟ 8 مہینے گزر چکے. ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ جا کے کانفرنس میں نے بھی بہت اٹینڈ کی ہے. اپرچونیٹیز کی ڈسکشن ہوتا ہے, اپرچونیٹیز ہائی لائٹ کی جاتی ہیں, لیکن اپرچونیٹیز کو کیپچر کرنے کے لیے آپ کو اپنے ملک واپس آ کے کام کرنا پڑتا ہے, جو نہیں ہوتا. جو نہیں ہوتا. دیکھیے نا, ہم کس نے کرنا ہوتا ہے یہ کام؟ دیکھیے ہم نے کرنا ہے, ہم نے جو ہم اس ملک کے بزنس انٹرپرینیورز ہیں, ہم جو اس ملک کے عوام ہیں, اور ہم جو اس ملک کے خواص ہیں, یعنی کہ ہمارے جو لیڈرز ہیں یا ہمارے جو بھی سیاسی لوگ ہیں, ان کے درمیان وہ کوآرڈینیشن نہیں ہوتا. بات ہوتی ہے پاکستان میں ریسورسز ہیں. دیکھیے جاپان کے پاس کوئی منرل ریسورسز نہیں ہے, جاپان کے پاس کوئی انڈسٹریل ریسورسز نہیں ہے. جاپان میں سر آپ کو یہیں پر انٹرپٹ کرنا چاہوں گا کہ وقت ہوا ایک مختصر سے بریک کا. میں آپ کے اسی سوال کا جواب چاہوں گا کہ آپ بریک کے بعد کنٹینیو کریں. ناظرین آپ گفتگو سنیں جناب رشید الدین راشد صاحب کی, سابق سینئر نائب صدر کراچی چیمبر آف کامرس کے اور ایک معروف تجارتی تجزیہ نگار ہیں. ہم ایک گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے, یہاں لیتے ہیں ایک مختصر سا بریک. ناظرین پروگرام لائیو وار ان فوکس میں دوبارہ خوش آمدید. ہم اپنی بات چیت کا سلسلہ جناب رشید الدین راشد صاحب سے وہیں سے شروع کریں گے جہاں سے ہمارا سلسلہ منقطع ہوا تھا. رشید صاحب, بریک پر جانے سے پہلے آپ گفتگو کر رہے تھے کہ نیو یارک میں جو بزنس اپارچونیٹیز کی کانفرنس ہوئی تھی, تو اس کے نتیجے ابھی تک کامن پبلک کے سامنے نہیں آئے, جن کی وجوہات پر آپ گفتگو کر رہے تھے. اب میں نے جیسے آپ سے عرض کیا کہ وہ اپرچونیٹیز پر کانفرنس تھی, کرنا یہاں پہ آ رہا تھا. اپرچونیٹیز آئیڈینٹیفائیڈ ہیں اس ملک میں, یہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, لیکن ہمارے یہاں وہ انوائرمنٹ نہیں ہے کہ ہم گرو کر سکیں. کوئی بھی ایک ہائبرڈ سیڈ بنایا جاتا ہے نا ایگریکلچر میں, تو سب پتہ ہوتا ہے کہ اس میں کتنی پروڈکشن ہوگی, کیا ہوگا, لیکن اگر جو کام کیا تھا یہاں پر. جی ہاں, تو اصل بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ایک تو مین پاور اویلیبل نہیں ہے جو کہ ان تمام چیزوں کو ٹیکنیکلی لے کے چل سکے, اور اس کے بعد ہمارے یہاں وہ ذرائع اور وہ وسائل میسر نہیں ہیں. یہ وسائل میسر نہ ہونے کی وجہ تھی کہ ہم نے اب سی پیک میں اپنے ڈفرینٹ پروجیکٹ ڈالے, جو کہ ہمارے پاس پیسے مہیا نہیں تھے. جب ہم نے اس کے لیے پیسے مہیا کرا دی تو پتہ لگا ہمارے پاس اکوپمنٹ نہیں ہے, ہمارے پاس مشینری نہیں ہے. جب ہم نے مشینری دنیا میں دیکھی جو کنسٹرکشن مشینری ہے, تو پتہ لگا اس مشینری کو چلانے والے ہمارے یہاں موجود نہیں ہیں. جب ان مشینری کے چلانے والوں کو بھی اگر ہم امپورٹ کر لیں گے, تو پھر ہم اس ملک میں کیا تبدیلی لائیں گے؟ تو بنیادی طور پر یہ ہے کہ اس ملک میں اگر کمی ہے تو ایک انڈسٹریل انفراسٹرکچر کی ہے.
which is a pricely competitive bhi ho. इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब सिर्फ और सिर्फ सड़कें, पानी की लाइनें और ड्रेनेज लाइनें ही नहीं है, बल्कि इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है कि हमारे पास वो तमाम अफरादी कुव्वत मौजूद हो, वो तमाम इक्विपमेंट मौजूद हो, वो तमाम टेक्नोलॉजीज हमारी अपनी इंडिजीनियस हों ताकि हम किसी प्रोसेस को आगे लेके चल सकें. इसके लिए हमें किसी एक्सटर्नल कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत नहीं है, उसमें हमें अपना इंटरनल थिंक टैंक बनाने की ज़रूरत है कि हम आने वाले वक्तों में इंडस्ट्री चलाने के लिए वसाइल कहाँ से मैसर करेंगे और वो कैसे कॉस्ट इफ़ेक्टिव भी होंगे. देखिए, अब ऑयल प्राइसेस ऊपर जा रही हैं और एक बहुत बड़ा चैलेंज पाकिस्तान के लिए आ रहा है. हमने एक हनीमून पीरियड गुजार लिया जो ऑयल प्राइसेस, मैं इसको हनीमून पीरियड कहूँगा कि हमने बड़ी और उसको हमने हनीमून पीरियड ही की तरह मनाया. हनीमून में आदमी जाता है ना जब यूरोप अमेरिका, तो कभी बिजनेस नहीं करता. सो हमने भी एक्चुअली उसका फ़ायदा नहीं हासिल किया कि हम अपने को सिर्फ उस पैसे को हमने ज़ाया कर दिया. अब जब इंडस्ट्री के ऊपर ये एनर्जी का जो एक प्राइस हाइक आएगा तो हम कहाँ खड़े होंगे जा कर के, इसका हमें अंदाज़ा नहीं. इस वक्त ज़रूरत ये इस बात की है कि हम इस मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज करने के लिए पॉलिसी बनाएँ और हम उस पॉलिसी को तमाम सियासत से आज़ाद करें. एलएनजी इंपोर्ट हो रही है लेकिन एलएनजी की कॉस्ट अगेन हमारी इंडस्ट्री के लिए फ़ायदेमंद नहीं है. एलएनजी की कॉस्ट बढ़ने की वजह से हमारा पूरा सीएनजी सेक्टर तबाह हो रहा है. जो इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में थी सीएनजी के हवाले से, जो कि ग्रोथ कर रही थी और जिसमें कि हमारे पास कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के अदर प्रोसेसेस आ रहे थे, वो सब बर्बाद होके रह गए. तो हम जहाँ भी दुनिया में कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं, इम्प्लीमेंट हमें अपने मुल्क के अंदर आके करना होगा. तो मैं बुनियादी बात की तरफ आ रहा हूँ कि इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए है और हम अगर इस बात की आज भी कोशिश कर लें कि सबसे बड़ा मसला हमारी इंडस्ट्री के साथ जो है ना वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का है. कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में हमारी जो ह्यूमन रिसोर्स है वो महंगी है. देखिए, रीजन में हमारी ह्यूमन रिसोर्स इंडिया से महंगी है, रीजन में हमारी ह्यूमन रिसोर्स श्रीलंका से महंगी है, बांग्लादेश से महंगी है, और अगर हम बाहर जाते हैं तो हमारी ह्यूमन रिसोर्स बाहर के मुल्कों में हमारी ह्यूमन रिसोर्स अब महंगी पड़ी है. हम फिलीपीन से महंगे हैं, हम ताइवान से महंगे हैं, तो हम फार ईस्ट से महंगे हैं. देखिए, हमारी जितनी प्रोडक्ट हैं उसमें ह्यूमन रिसोर्स का इन्वॉल्वमेंट है. हमारी हाई टेक एक्सपोर्ट नहीं है जापान की तरह के, जहाँ पर आदमी काम नहीं करते, रोबोट काम करते हैं. हमारी ह्यूमन रिसोर्स काम कर रही होती है, फील्ड में काम कर रही होती है, फैक्ट्रीज में काम कर रही होती है, टेक्सटाइल में ह्यूमन रिसोर्स इंटेंसिव प्रोडक्शन है. तो और हमारे ह्यूमन रिसोर्स मौजूद है. तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमारी ह्यूमन रिसोर्स महंगी है इसलिए कि ट्रेन ह्यूमन रिसोर्स मौजूद नहीं है. ऑल दो ह्यूमन रिसोर्स है उसको हम ट्रेन करें, उसको हम मैसर करें, उसके बाद हमारे यहाँ जो एनर्जी की प्राइसेस है हमारे यहाँ वो महंगी है. चाइना अपनी कंट्री में डिफरेंट सेक्टर को इंसेंटिव्स देता है. हमने मैंने इससे पहले भी काफ़ी प्रोग्राम्स बात की कि हमें एनर्जी में कोई इंसेंटिव नहीं चाहिए. नंबर वन, एक काम की कोशिश करें, हम सरकार की जेब से एक रुपया भी निकालना नहीं चाहते. एनर्जी हमें इंसेंटिव ना दीजिए, लेकिन हमें एनर्जी को इम्पोर्ट करना टैक्स फ्री कर दीजिए. ये एक माइंड थॉट है. अगर हम मज़ीद एनर्जी इम्पोर्ट करना चाहते हैं फॉर इंडस्ट्री, अब हम एनर्जी कैसे इम्पोर्ट करेंगे? एनर्जी हम इम्पोर्ट कर सकते हैं फ्यूल की सूरत में. अगर मैं फ्यूल अपनी प्रोसेसिंग के लिए इम्पोर्ट करना चाह रहा हूँ एडिशनल, तो आप प्लीज़ उस फ्यूल को तो ड्यूटी फ्री कर सकते हैं. ठीक है सर, मैं इसी पर मैं आपसे यही गुफ्तगू करना चाहूँगा कि ये सारे मसाइल कारोबारी बिरादरी के हैं, ठीक है ना. ये आप जो बता रहे हैं, 90s में चले जाइए, अर्ली फर्स्ट हाफ ऑफ 90s, तो बहुत बड़ा मसला था कि कोटे की पाबंदियाँ हैं, हम एक्सपोर्ट बढ़ा नहीं सकते. 1 जनवरी 1995 से गलबन WTO रिजीम आया, कोटा सिस्टम ख़त्म हो गया. फिर क्या मसला हुआ कारोबारी बिरादरी को? फिर मसला ये हुआ कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत ख़राब है, अगवा बराए तावान है और ये है, भत्ताबाजी है, फलाना फलाना फलाना. अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी दुनिया देख रही है, पाकिस्तान के सारे लोग एक्नॉलेज कर रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन में बहुत इम्प्रूवमेंट आई है, ठीक है ना. फिर क्या मसला हुआ? पावर जनरेशन का मसला है, गैस बंद हो गई, बिजली बंद हो गई, ये हो गई, ये हो गई, वो मसला. अभी हर कोई एक्नॉलेज कर रहा है, मुखालफिन भी एक्नॉलेज करें कि सिचुएशन 100% नहीं सही हुई, लेकिन बहुत बेहतरी की तरफ बढ़नी शुरू हो गई है. अब लोड शेडिंग पहले जैसी नहीं रही, अब गैस का मसला भी हल हो रहा है, करीब करीब आ गया है, और पावर जनरेशन का भी मसला हल हो गया है, ये भी करीब आ गया है.
300 अरब रुपए के एक्सपोर्टर्स के रिफंड फंसे हुए थे, बड़े तवील अरसे से फंसे हुए थे। बड़ी कोशिशें, जिसमें मैं समझता हूँ, मैं खुद तो कारोबारी नहीं हूँ, लेकिन फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मौजूदा सदर का बहुत बड़ा रोल है जो इन्होंने प्ले किया है एक्सपोर्ट के रिफंड्स दिलाने में। ये रिफंड का मसला हल हो गया। तो अब जब सारी चीज़ें हल हो गई हैं, एक्सपोर्ट फिर डिक्लाइन की तरफ है। देखिए डॉक्टर साहब, बात यह है कि हर अच्छे काम का भी एक वक्त होता है जी। हम अच्छे काम के लिए जब कहते रहे, रिफंड का केस आज का तो नहीं था, हम तो बरसों से कह रहे हैं जी। जब हमारे मुल्क के एक बहुत बड़ा सरमायादार तबका इस मुल्क से बाहर चला गया, जब बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज फेल हो गई इस सरमाए के स्टकअप होने की वजह से, और जब हम इंटरनेशनल मार्केट्स में अपने कमिटमेंट्स पूरे नहीं कर पाए, उसके बाद अगर हमें ये इंसेंटिव्स मिले तो किस काम के। हमारे यहाँ डिसीजंस होने में टाइम लगता है और उसको इम्प्लीमेंट होने में तो बे इंतहा टाइम लग जाया करता है। दुनिया बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती है। जब हम अपने टेक्सटाइल सेक्टर को बढ़ाने के लिए बातें कर रहे थे कि हमारे रिबेट दे दीजिए, हमें आप ज़ीरो रेटेड कर दीजिए, हमारे इन मसाइल को हल कर दीजिए, तो हम तो ये करते रहे। और इस दौरान जो वियतनाम है और आपका बांग्लादेश है और श्रीलंका है, वो इंटरनेशनल मार्केट में कूद गया, उसने अपने लिंक्स बना लिए, उसने अपने कमिटमेंट्स पूरे कर लिए, उसने अपनी स्पेस बना ली। देखिए, दुनिया में खला नहीं रहती, दुनिया में जहाँ खला होती है वहाँ कोई ना कोई उस खला को पुर कर दिया करता है। तो हम तो यहाँ रहे इन चीज़ों में और हमारी इंडस्ट्रीज बंद हो गई। और जब कोई एक मशीन, आप अपनी गाड़ी को एक महीने के लिए गैरेज में खड़ी कर दीजिए, अगले महीने निकालेंगे तो आपको उस पर कुछ खर्च करना पड़ेगा। तो वो इंडस्ट्री जिसके लिए आज पैसा नहीं था, कल पैसा नहीं था, अगर आपने उसको पैसा आपने 5 साल के बाद प्रोवाइड किया, तो वो नहीं सर्वाइव करेगी। स्टील मिल का मामला यही है कि स्टील मिल आज चलाना भी चाहें तो आप नहीं चला सकते, इसलिए कि उसके तमाम चीज़ें जो हैं, उसकी मशीनरी जनगालू हो गई, उसके जितने चलाने वाले लोग थे वो गोल्डन हैंडशेक लेकर के बाहर जा चुके। तो सर, डिसीजंस वक्त पे होने चाहिए, सही काम सही वक्त पे होने चाहिए, सही काम गलत वक्त पे कभी सही नहीं साबित हुआ करता, और गलत काम भी अपने वक्त पर ही गलत होता है। तो लिहाजा ये आपके सवाल के, अब आइए जीएसपी प्लस। देखिए, जीएसपी प्लस से अब दुनिया में वहाँ से भी आज़ाद हो चुकी है, अब तो फ्री ट्रेड है, अब किसी के पास कोई इंसेंटिव नहीं है। अपना माल लाओ, ला करके दिखाओ, मुझे समझ में आएगा, कीमत तय करो और दे दो। दुनिया में अब कोई दूसरा कॉन्सेप्ट नहीं है, अब सब डायरेक्ट सेल परचेज है, ये जितने कोटा इतने सारे लूपहोल्स हैं, जीएसपी की कोई वैल्यू नहीं है। हमें कॉम्पिटेटिव आना है, और अगर जीएसपी में हमें सिर्फ टेक्सटाइल में या 4 सेक्टर में या दुनिया के 10 कंट्रीज में मिले, तो और दुनिया की और कंट्रीज भी तो हमारे साथ मौजूद। देखिए, हमारी फॉरेन पॉलिसी एक एक्सटर्नल फैक्टर है, पाकिस्तान का बहुत बड़ा तजारती पार्टनर है जी, तजारती पार्टनर है। यूरोपीय यूनियन में चेंजेस आ रही है। देखिए, मैं आपने जो अभी बात मौजूद पे हम जो थे जो एक्सटर्नल फैक्टर्स, मैं उसमें एक एक्सटर्नल फैक्टर फॉरेन पॉलिसी को भी लाना चाह रहा हूँ। जी हाँ, बिल्कुल। इसलिए कि हमारी फॉरेन पॉलिसी हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी से कंट्राडिक्ट हो जाती है इन मैनी टाइम्स। बिल्कुल, हमारे अनफॉर्चुनेटली, मैं किसी और हवाले से बात नहीं करा, लेकिन सबसे बुरी बात यह है कि हमारे अपने बॉर्डर कंट्री से रिलेशन ही नहीं है, एडवर्स रिलेशन है। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट वन कंट्री, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इंडिया ओनली, आई एम टॉकिंग अबाउट अफगानिस्तान, आई एम टॉकिंग अबाउट ईरान। तो आप बताइए हमारे रीजन में क्या है। और अगर आप अरबियन सी के उस तरफ चले जाएं तो गल्फ के साथ हमारे कहाँ अच्छे रिलेशन रहे। आज एमरेट का जो अमीर है वो क्यों जा करके इंडिया में जो है वो 26 जनवरी की परेड में जाता है, इसलिए कि इंडिया की इन्वेस्टमेंट है वहाँ पर, हमने अपने आप को उनसे दूर कर लिया। तो सर, फॉरेन पॉलिसी इज़ आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, और हमें अपने मुल्क का दिफा करना है, हमारी जो हमारी बुनियादी असास है उसका दिफा करना है, लेकिन हमें टकराव की पॉलिसी नहीं अपनानी। हमें ईरान के साथ और अफगानिस्तान के साथ हमें कुछ ना कुछ करके हमें सेंट्रल एशिया तक पहुँचना है। और हमारी जो इकोनॉमी है, देखिए, हम अगर अमेरिका की बात करेंगे तो दैट इज़ अ फार लैंड, लेकिन हमें चाहिए कि हमें इस तरफ को भी कोशिश करें। तो अगर हम अपने रीजन से अपने दोस्ताना ताल्लुकात नहीं रखेंगे तो हम कहाँ तरक्की करेंगे और कहाँ एक्सपोर्ट करेंगे। सर, पहले तो हमारा सिर्फ मशरकी पड़ोस में हमारे ताल्लुकात सही नहीं थे जी, अब तो मगरबी में भी हमारे ताल्लुकात सही का नहीं है। फिर वो चाबहार हमारे पास मुकाबले के लिए लेकर आया जिसकी कोई हैसियत नहीं है, और अब गल्फ़ के भी एक दो ममालिक ऐसे हैं जो उसके सपोर्ट में सेंट्रल एशिया तक रसाई चाह रहे हैं थ्रू चाबहार, जो कि हमारे मुस्लिम कंट्रीज़ हैं। लेकिन बहरहाल, ईरान की पोर्ट को मैं इतना कॉम्पिटिटिव नहीं समझता अब भी जितना कि पाकिस्तान की पोर्ट्स हैं। सर, 10 फिट की डेप्थ है इसकी, ये इसकी 18.2 मीटर की डेप्थ है,
کہاں مقابلہ کریں گے؟ یہ نیچرل ڈیپ سی پورٹ ہے، وہ ڈریگنگ کرنے کے بعد ڈیپ سی پورٹ ہے، ان کے 10 برتھ ہیں، ہمارے 120 برتھ ہیں، ان کے پاس اسٹیٹ آف ہرمز سے گزر نہیں سکتے بڑا جہاز، ہمارے پاس ڈائریکٹ آ سکتا ہے، ہمارے پاس آ سکتے. دیکھیے یہ تو انسینٹیوز ہیں، لیکن ہمیں ہر وقت ہر انسینٹیو کو اپنی ایک لانگ ٹرم اکانومی کی گروتھ کے لیے استعمال کرنا چاہیے. اس وقت جو پاکستان میں جو ہم گلوبل چینجز کی بات کر رہے تھے، تو اگر چائنا کی اکانومی گرو کر رہی ہے، چائنا بھی ہمارا نیبر ہے، اس وقت ایک ہی نیبر بچا ہے، تو ہمیں اس وقت پورا فوکس کرنا چاہیے کہ چائنا سے جو بھی ریسورسز اویلیبل ہو رہے ہیں ان کو اپنے لانگ ٹرم بزنس اور اکنامیکل پراسپیکٹو میں لانا چاہیے، اس سے ہمیں شارٹ ٹرم بینیفٹس نہیں اٹھانے چاہیے. اور شارٹ ٹرم بینیفٹس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ان تمام وسائل کو ایک گروتھ چین اور پروڈکشن چین میں لانا چاہیے. ہمیں چاہیے ہے کہ ہمارا جو ایک بہت بڑا بزنس اب ٹرانسپورٹیشن کا اور ملٹی ماڈل ٹرانسپورٹ کا جو اسٹیبلش ہونے جا رہا ہے، جو کہ سی سے روڈ، ریلوے اور آگے تک جو ہونے جا رہا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو کمپیٹیٹو بنانا ہے، اس کے لیے اپنا مین پاور اور انڈسٹری کو ڈیولپ کرنا ہے. آٹوموبائل سیکٹر جو ہے اس ملک میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو چکا ہے، اس کو ایکسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ابھی جو بیسک را مٹیریل ہے وہ ہمارے یہاں موجود نہیں ہے، ٹیکنالوجی موجود نہیں ہے اور ہمارے یہاں ٹیکنیشینس موجود نہیں ہیں. اس کو ہمیں اسٹریم لائن کرنے کے لیے ان ریسورسز کو جو ہے وہ تیار کرنا ہے. اس وقت دیکھیے انڈیا میں جو بھی آٹوموبائل سیکٹر ہے وہ تقریباً اپنی ساری پروڈکشن لائن خود کر رہا ہے اور اس کو اپنے نام سے کر رہا ہے. ایک بیسک سی چیز ہے ٹائر. آپ دیکھیے پاکستان میں، پاکستان 18 کروڑ عوام، ٹائر کہاں بنتا ہے؟ کون سے ٹائر بنتے ہیں؟ دیر از اے سنگل فیکٹری، سنگل. ابھی تک اس پہ کوئی گروتھ نہیں ہوئی، گوئے کہ اس کمپنی نے بہت گرو کر لیا، اس کمپنی نے بہت اچھی پروڈکٹ بنائی ہے، لیکن جب تک کمپٹیٹیو انڈسٹری نہیں بنے گی اس کی، تو گروتھ نہیں ہوگی، ترقی نہیں ہوگی. تو آٹوموبائل سیکٹر میں ایک ہم اچھا ٹائر نہیں بنا پائے ایک کمپنی کے علاوہ، آٹوموبائل سیکٹر میں ہم رمز نہیں بنا پائے، آٹوموبائل سیکٹر میں اچھے گلاس نہیں بنا پائے. تو اس کے لیے آپ کو سیکٹرز آئیڈینٹیفائی کرنے ہیں. اور ابھی جو یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے لاسٹ چانس ہے. بورڈ آف انویسٹمنٹ کیا کر رہا ہے؟ انویسٹمنٹ ایڈوائزری سروسز کیا کر رہے ہیں؟ ایس ایم ای کیا کر رہی ہے؟ ایس ایم ای کی تو خیر آپ نے ایک ایسا موضوع چھیڑ دیا کہ پھر ہم بہت دور نکل جائیں گے. ایس ایم ای کی ہی گروتھ تو اصل ملک میں گروتھ ہے جی، اور دنیا کی ہر ملک جہاں ایس ایم ای گرو ہوا ہے، جو ہمارے یہاں نہیں ہے، جاپان دیکھ لیں، جاپان ٹوٹلی ایس ایم ای پر چل رہا ہے، بالکل. آپ تائیوان دیکھ لیں، سب ایس ایم ای پر چل رہے ہیں. تو دیکھیے ایک تو پالیسی بنانے کی ضرورت ہے. اس وقت ہماری جو ایسوسیشنز ہیں ان کا رول بہت اہم ہے. یہ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی اکنامی کی گروتھ کے لیے لاسٹ چانس ہے جو ہمیں چائنا کے حوالے سے مل رہا ہے. دنیا کی سب سے بڑھتی ہوئی اکانومی اس وقت پاکستان میں انٹر ہو رہی ہے اور اس کی پاپولیشن ہم سے 10 گنا سے بھی زیادہ ہے. تو وہ کنٹری اگر یہاں پاکستان میں آ رہی ہے تو ہمیں چاہیے ہے کہ اپنے آپ کو ٹرین کر لیں، اپنے آپ کو سدھار لیں اور اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں. روڈ انفراسٹرکچر سے ابھی ہمیں کوئی پریشانی نہیں. پاور پروڈکشن کی آپ نے بات کی نا، ہمارے یہاں پاور پروڈکشن تو ہو رہی تھی لیکن پتہ لگا کہ ٹرانسمیشن لائنز ہی نہیں ہیں. تو کئی پاور پروڈکشن ہاؤسز ابھی آئی پی پیز اور کام نہیں کر پا رہا ہے، ونڈ ملز کام نہیں کر رہے کہ وہاں ٹرانسمیشن لائن ہی نہیں بچھی. تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اب آنے والے جو ریسورسز ہیں، خواہ وہ امریکہ سے آئیں، دیکھیے امریکہ سے بھی پاکستان میں ریسورسز آئیں گے جی، امریکہ سے بھی اب پاکستان کے پاس پیسہ آئے گا. تو ہمیں چاہیے، اور سب سے زیادہ پیسہ آئے گا وہاں سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں اور اسٹاک ایکسچینج میں. اسٹاک میں آ رہا ہے، بالکل آ رہا ہے، اسٹاک میں آ رہا ہے، دوسرا آئے گا ریئل اسٹیٹ میں. تو ریئل اسٹیٹ کو ڈیولپ کرنا ہے اس ملک میں، اور ہمارے یہاں ریئل اسٹیٹ میں بہت بڑا انسینٹیو ہے. ریئل اسٹیٹ میں سب سے بڑا تو ہمارے یہاں جو ریسیڈینشیل جو بیک لیش ہے اس کو ہمیں پورا کرنا ہے. بہت بڑی ڈیمانڈ ہے ریسیڈینشیلس کی، اور جو کہ میسر آ سکتی ہے، سستی ٹیکنالوجی سے اچھے مکان بنا کے ہم لوگوں کو دے سکتے ہیں. تو ریئل اسٹیٹ میں امریکہ سے پیسہ آئے گا ہمارے پاس. ہمیں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو گرو کرنے کی اور اس کو آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں بڑے ریئل اسٹیٹ بلڈر نہیں ہیں سوائے ایک کے، اور باقی جو ہے ریئل اسٹیٹ جو میں جو کام ہمارے یہاں جو ڈیفنس اتھارٹیز ہیں وہ کر رہی ہیں، اس کے علاوہ ہمارے یہاں بڑے ریئل اسٹیٹ نہیں ہیں کرنے والے. تو یہ ایک آپ کے پروگرام کے توسط سے اس ملک میں جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں، انویسٹرز ہیں، ان کو ایک انسینٹیو ہے کہ
کہ وہ اب اپنی جو بھی ایکسپرٹیز ہیں اس کو ریئل اسٹیٹ کی طرف لائیں. ہمارے یہاں بڑے مالز بنانے کی ضرورت ہے, ہمارے یہاں ہائی رائزز بنانے کی ضرورت ہے, اور دنیا میں جو بھی اب پیسہ لے کر کے آئے گا ریئل اسٹیٹ میں وہ بیرن لینڈ پر نہیں لائے گا, وہ پروجیکٹ فیزیبل پروجیکٹ پر لائے گا. تو فیزیبل کمرشل پروجیکٹس اس ملک میں کرنے کی ضرورت ہے, بڑا اس میں گیپ ہے. اور ایک ریئل اسٹیٹ کا بزنس جیسے آٹو موبائل جو ہے کم از کم 200 انڈسٹریز کو کی مدر انڈسٹری ہے, بالکل جس طرح ٹیکسٹائل جو ہے 200 سے زیادہ مدر انڈسٹری, اس طرح کنسٹرکشن اور ریئل اسٹیٹ بھی بہت بڑا پھیلاؤ رکھتی ہے. اور ہمارے یہاں اربنائزیشن تو اس ملک میں ہے ہی نہیں, کراچی لاہور کے علاوہ تو آپ, اور اب خیر پنجاب میں اربنائزیشن ہوئی ہے لیکن سندھ میں بہت بڑی اربنائزیشن کی ضرورت ہے. سندھ میں بہت بڑے بڑے شہر بنانے کی ضرورت ہے, پاپولیشن موجود ہے, زمینیں موجود ہیں, لوگوں کے پاس پیسہ موجود ہے. حیدرآباد میں بہت بڑا ریئل اسٹیٹ بن سکتا ہے. تو ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں انویسٹمنٹ آئے گی, اس کے لیے ہمارے ملک کے لوگ اگر تیار ہو جائیں. سر, یہ انویسٹمنٹ کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی نئی پالیسیز کے بعد سے وہاں پہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کی طرف نظر رکھے بیٹھے ہوئے ہیں. میں مختصر سا جواب چاہوں گا آپ سے, تو کیا وجوہات ہے کہ یہ ریئل اسٹیٹ جو پاکستان میں آئے گا کہہ رہے ہیں آپ, یہ پازیٹیو سینس میں آپ کہہ رہے ہیں یا نیگیٹو سینس میں کہہ رہے ہیں کہ لوگ وہاں سے بددل ہو کر اب یہاں پہ انویسٹمنٹ لگا رہے ہیں؟ دیکھیں, بددل میں تو پہلے بھی میرے جتنے دوست ہیں امریکہ میں ان سے کہتا تھا دیکھو پاکستان میں اپنا اسٹیک رکھنا, صرف امریکہ میں اپنا اسٹیک نہ رکھنا. تو وہ بددل ہو کے آئے ہیں یا بے دلی سے آئے ہیں, بات یہ ہے کہ آدمی لوٹ کے اپنی روٹس کی طرف تو آتا ہے, لیکن وہ گئے بھی یہاں سے بددل ہو کے تھے. اور میرا خیال ہے کہ ان کو خوش دلی سے یہاں انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, لیکن ہمیں ان کے لیے یہاں ایک فیوریبل انوائرمنٹ بنانی چاہیے, فلو آف منی کنوینینٹ کرنا چاہیے, اس کی پوری ایک چین بنانی چاہیے. پیسہ کیسے آئے گا؟ بہت سے لوگ دیکھیے, ہو سکتا ہے ہمیں یہاں پہ بھی پاناما بنانا پڑ جائے ان کے لیے, پیسہ لانے کے لیے سب کچھ کرنا. بہت سارے لوگ ہیں جو پیسہ وہاں سے لا لیں, بنا لیں, پناما بنا لیں, بالکل دنیا ترقی کرتی ہے اسی طرح. دیکھیے, اگر ایک پاکستانی امریکہ سے پیسہ لانا چاہے گا تو ہو سکتا ہے وہ دوسرے روٹ سے لانا چاہے, ہو سکتا ہے وہ ظاہر نہ کرنا چاہے. تو لہٰذا اس کے لیے میں آپ کو بتا دوں, اس وقت آپ نے جو آج کا یہ موضوع چھیڑا ہے نا, یہ پاکستان کے لیے بہت اچھا ہو سکتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسیز ہماری معاشی ترقی پر, ہماری انویسٹمنٹ کے ذرائع کھولے گا, لیکن اس پہ بھی کچھ لوگوں کو تھنک ٹینک بنا کے سوچ کے اور راستے نکالنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ رشید صاحب, آپ کی بات ہمیشہ بہت معلومات افزا رہتی ہے, اور یقیناً جب بھی گفتگو کرتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ آج سارے امور کا احاطہ ہو جائے گا, لیکن پھر ہم جہاں سے شروع کیے وہیں پر رہتے ہیں. لیکن آپ کی گفتگو کا موضوع آپ نے بالکل درست فرمایا کہ اس کا پلیٹ فارم اتنا بڑا ہے کہ اس پر گفتگو اور بہت سارے پروگرام چاہیے اس پہ گفتگو کرنے کے لیے. انشاءاللہ آپ کو زحمت دیتے رہیں گے ہم اپنے ایک پروگراموں میں بھی, تاکہ ہم آپ کے معلومات سے فیض یاب ہو سکیں. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ناظرین, آپ گفتگو سن رہے تھے جناب رشید الدین راشد صاحب کی, سابق نائب صدر کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے, اور آپ نے جس موضوع پر گفتگو سنی کہ اس میں ہمیں اپنا ہر شعبے میں احاطہ کرنا پڑے گا, کہ اس شعبے میں اب صرف باتوں کا وقت نہیں رہا, اب عمل کا وقت ہے. باتیں ہم نے بہت کی, بڑی بڑی کانفرنسز کر لیں, بڑے بڑے نمائش میں پارٹیسپیٹ کر لیا, سب کچھ کر لیا, لیکن وہ پارٹیسپیشن کے بعد جو اس کا آؤٹ کم ہے وہ آؤٹ کم بینیفٹ کی صورت میں ٹینجیبل شیپ میں ہمارے سامنے نہیں آیا, اس لیے کہ ہم نے عملی قدم نہیں اٹھایا. تو اب جرنی آف 1000 miles بگنس فرام سنگل اسٹیپ, ڈونٹ ویٹ فار ادرس ٹو ٹیک فرسٹ اسٹیپ, اٹ مسٹ بی یو ہو کین ٹیک فرسٹ اسٹیپ. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے, لائیو اسٹریمنگ کے ذریعے ہم سے رابطے میں رہیے, ویب سائٹ کے ذریعے ہم سے رابطے میں رہیے, فیس بک کی سہولت آپ کے پاس موجود ہے, ہمارے پروگرام دیکھتے رہیے اور اپنی رائے سے آگاہ کرتے رہیے. آپ کی رائے پر بیس کر کے ہم اپنے پروگرام کو بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں, اور ہمیں یہ بھی آگاہ کرتے رہیے کہ اور کن موضوعات پر آپ گفتگو سننا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا, آپ سے اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.